जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बात ये करनी है कि सबसे पहले सारी बातें छोड़े, कुछ ऐसी सोचें, ऐसी बातें होती हैं, जो ऐसी खबरें होती हैं, जो कुछ ऐसा अलमिया होता है एकदम, उसके पीछे पूरा मीडिया शुरू हो जाता है, खबरें शुरू हो जाती हैं। यूट्यूबर, व्लॉगर, यहाँ पे सोशल मीडिया पे बीमार होती खबरों की। हर इंसान अपने अपने एंगल से सोच के उसके ऊपर तबसरा कर रहता है, खास तौर पे कोई दर्दनाक किसी इंसान पे जुल्म हो जाए, उसके पीछे तो बहुत सारे लोग पड़ जाते हैं और चटपटी मसालादार खबरें बना बना के अपने व्यू लेके। ये वैसे ही है जैसे कोई इंसान गटर में गिर जाए, टांग उसकी फंस जा गई, किसी शिकंजे में आ जाए, ट्रक के नीचे आ जाए, मोटरसाइकिल से गिर जाए, तो बेहिस लोग कैमरा निकाल के अपने व्यूज लेने के लिए उसकी वीडियो बनाने लग जाते हैं। एम्बुलेंस को कॉल नहीं करते या उसको बचाने की कोशिश नहीं करते, बल्कि उसकी वीडियो शुरू कर देते बनाने। सेम ऐसा है, कोई एक खबर आती है वीडियो पे, तो बजाय उसके खबर को अफसोस करने के या उसके ऊपर सही रोशनी डालने के, वो व्यूज लेने के लिए अपना, जैसे वो कैमरा लेके खड़ा होता है, इस तरह अपने व्यूज लेने के लिए अपनी वीडियोस बना बना के ठोके जाते हैं। और एहसास इंसानियत का वो तो आपको पता ही खत्म हो चुका हुआ है हमारे मुल्क में, स्पेशली पूरी दुनिया से कम हो गया है, लेकिन खास तौर पे पाकिस्तान के अंदर एहसास नाम की चीज कोई नहीं रह गई। हर बंदा कहता मुझे मिल जाए, मैं आगे निकल जाऊं। कुछ दिन पहले आपके सामने खबरें आई थी, एक शॉप में, लाहौर में एक शॉप के अंदर 2, 3, 4 अमीरजादियां घुसी, बच्चे पे तशद्दुद किया। वो काम जो करता था लड़का, उस पर तशद्दुद किया और सीसीटीवी फुटेज भी आई, सारा कुछ हुआ। एक लम्हे के लिए भी वो लड़कियां अभी तक गिरफ्तार नहीं हुई। सुलह भी हो गई है, लड़के पे पर्चा भी हो गया, लड़का पर्चा खारिज भी हो गया, वो गरीब आदमी, पता नहीं क्या कुछ हो गया इसी साइड पे। लेकिन दूसरी साइड पे टस से मस कोई चीज नहीं हुई। उनको किसी कटारे में आ गए, लड़कियों को खड़ा नहीं होना पड़ा, एक मिनट के लिए इन्हें कुछ करना पड़ा, इतना बड़ा जुल्म करके भी। तो खबरें आई, एकदम हमारा मीडिया भर गया खबरें, इधर से जनाब लड़कियों ने ये कर दिया, इनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा है, सारे शुरू हुए रहे। लेकिन 2-3 दिन गुजरे, वो मजबूर था, कहते हैं वो पंजाबी में कहते हैं लिसे लगे जोर मोहम्मद, नस जाना है रोना। वो कमजोर आदमी है, उसने या भाग जाना या उसने पैचअप कर लेना है। तो कमजोर ने पैचअप कर लिया, और ये लोग सारी खबरें, हर चीज 2 दिन के बाद खत्म। किसी को याद है कितने दिन में, थोड़े दिन की बात है, भूल गए सब। अब सबसे पहले ये जरा क्लिप सुने, ये क्लिप सुनेंगे, फिर बाद में बात करते हैं। इस रात के 11 बजे मैंने थॉट कि ये खबर इतनी इंपॉर्टेंट है कि तो आप दोस्तों से शेयर करें। मेरी इत्तला ये है कि सुबह जो फैसला आ रहा है रिजर्व सीट्स का, वो सुन्नी धात काउंसिल की फेवर में आ रहा है, और जो अब तक क्यास है और कुछ ब्लेंड समझ लें आप, वो 8-5 के रेशो की बात हो रही है कि 8 हक में और 5 अगेंस्ट होंगे। जैसे मैं पहले अपने प्रोग्राम से बता चुका हूँ, लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो फैक्टर है, जो मेरी फैसला इसी तरह आता है, तो इसमें कानूनी निकात अपनी जगह पर है, लेकिन सबसे बड़ा फैसला ये भी है कि उसमें वो जो जजेस का आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, वो भी बहुत बड़ा इन्फ्लुएंसर है। क्योंकि जब 2/3 मेजोरिटी खत्म होती है इस फैसले से नेशनल असेंबली में रूलिंग अलायंस की, तो इसका मतलब है कि जो जुडिशियल प्लान्स बने हुए थे सर्टेन चेंजेस करने के, वो भी नहीं हो पाएंगे। मसलन चीफ जस्टिस का 3 ईयर का टेनर, फिक्स टेनर, वो अगर होता है तो फिर फायजीसा साहब कंटिन्यू करते हैं 3 साल के लिए। सो आई एम श्योर कि वो काफी इख्तलाफात आप देखते रहते हैं टेलीविजन पे सामने आएंगे, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर उसका होगा। लेकिन जो अभी तक मेरी इत्तला है वो ये है कि 8-5 के तनासुब से ये सुन्नी धात काउंसिल के हक में फैसला होगा, और ये हो गया तो फिर पीटीआई के लिए तो पार्टी चाहिए। जी, तो मेरे दोस्तों, आपने क्लिप सुना। इस क्लिप में ये जो बंदा बातें कर रहा था, एक मालिक नामी एक एंकर है। एंकर पाकिस्तान में पता नहीं कैसे बनते हैं, क्या कहाँ से सर्टिफिकेट मिलता है, कहाँ से ये सारा कुछ होता है, कहाँ से आपकी खबरें देनी शुरू होते हैं। एकदम को बंदा नजर होता है, आता वो भी उसी जगह पे जहाँ से सियासतदान आते हैं, सारे उधर से आते हैं, ये भी उधर से आया हुआ है और उधर से आता जाता रहता है। इसने आपके सामने जो बातें कर रहा है ना, तो आपको अंदाजा है कि एक दिन हमारे मुल्क में फैसला आना था, सारी कौम उस फैसले के लिए महसूस नशिस्तों वाला, जो गंद मारा हुआ है, जजेस जो घुस बैठी हैं हमारे कोर्ट्स में, जजेस की वर्दी में एमिरांडूज एंड कादियांडूज घुस बैठी हुए हैं, उनका फैसला जिसने अभी तक किसी साइड पे पाकिस्तान की नैया लगने नहीं दी, और फसाद बरपा है उस फैसले की वजह से। वो फैसला आना था सुबह, रात को, ये आपको बता रहा क्या टाइम है, सुबह फैसला आना, रात को ये बंदा बैठ के असल में फैसला इसने सुनाया था। जो असल फैसला था वो इसने अब्दुल मालिक, मोहम्मद मालिक जो भी इसका नाम है, इसने सुनाया था। इस घटिया बंदे ने वो उनका जो इसका जो था बांडा वो फोड़ दिया था, अपनी तरफ से ये खबर दे रहा था। और जो खबर दे रहा था वो आई कहां से थी, वो अतुल मिनल्ला साहब से, क्योंकि बहुत सारे लोगों से एविडेंस मिल रहे हैं
کہ اطر من اللہ نامی ایک وہ ہے عمرانڈو اینڈ قادرینڈو، اس نے اسے کہہ کے کلوایا تھا رات کو اٹھا کے، اس نے ویڈیو چھوڑ دی رات کو ہی. اس کا کیا وہ حاصل کرنا چاہتے تھے یہ وہی جانتے ہیں، کیا ٹیکنیک تھی کس لیے کرایا، لیکن یہ ہوا آپ کے ملک میں. اور جو اس نے فیصلہ سنایا وہی ججوں نے سپورٹ کے فیصلہ سنا دیا. اب آپ سوچیں کہ یہ ملک کہاں پہ پھنس کے کھڑا ہوا ہے نشستوں کی وجہ سے، اور کہاں پہ یہ نمبر آف گیم کی باتیں کیا کچھ ہو رہا ہے. پاکستان کی اکانومی بلاک اسٹاک ہے. ہم جب قرضہ لیتے ہیں نا، قرضہ لینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم محنت کریں گے، پچھلا بھی دیں گے یہ والا بھی قرضہ دیں گے. وہ محنت کو کہاں پہ کریں گے، کس جگہ پہ کریں گے، کوئی جگہ کوئی پلیٹ فارم بنے گا محنت کا تو پھر ہی دیں گے نا. اور ان کو ججز کو پتا ہے، پاکستان کے دشمنوں کو پتا ہے کہ اس ملک کو اگر چین لینے دیا ہم نے، اگر یہ سموتھلی کمائی کر لی اور یہ قرضہ اتر جائے گا، قرضہ اتر گیا تو ہمارا بیڑا گرک ہو جائے گا، ہمارے ہاتھ سے سب کچھ نکل جائے گا. یہ پاکستان کو چلنے نہیں دیں گے. اس کے لیے کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا. پاکستان نے اگر زندہ رہنا ہے، بچنا ہے، 2-3 چیزوں کا فیصلہ پاکستان کو لازمی اب کرنا پڑے گا، ورنہ پاکستان کا جغرافیہ چینج ہونے والا ہے اور سب کی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا ہے. اور چینج کرنے والے کون ہیں؟ جو محافظ ہیں، جن کو ہم نے کہا کہ ہمارے ملک کی حفاظت کرو، وہ یہاں تک لے گئے ہمیں اور آگے بھی لے کے جا رہے ہیں. ایک فوجی مداخلت جو کہ مسلسل جاری رہتی ہے، ایک طرف تو جلدی سے جاتی ہے، دوسری طرف نہیں ہوتی. ایک تو اس کو ختم ہونا چاہیے. اور ہمارے فوجی صاحبان کو جو بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں نا، ان کو بیٹھ کے 9 مئی کو ملزمان چھوڑیں گے نہیں، اور یہ کہتے ساتھ ہی کافی سارے ملزمان چھوڑ دینا، یہ کام نہیں کرنا چاہیے. جب بھی کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں، تب بھی کوئی نہ کوئی باہر آ جاتا ہے. بہت سارے نام ہیں جو ان کے ساتھ مکمکہ کر لیں تو کوٹے بھی کوئی مسئلہ نہیں، کوئی چیز نہیں. یہاں پہ جا کے جج بھی سچے ہو جاتے ہیں ایسے کے تو وجہ سے. اتنا سا کیس ہوتا ہے ایک بندے کے لیے، وہ تو دراتا پھرتا رہتا ہے، اس دوسرے کی طرف ایک اشارہ ہو جائے تو وہ چڑھائی ہو جاتی ہے. یہ بھی آپ نے خیر اس کے اوپر باتیں ہم کرتے رہیں گے، اس کو چھوڑیں گے نہیں، چلتی رہیں گی باتیں. صرف آپ کو میں نے کلپ اس لیے بتایا کہ آپ کو یہ آپ نے سنا بھی تھا، بہت سارا مشہور رہا ہے، اس کو بہت سارا شور شرابہ ہوتا ہے نا. ہم بھی جو خاص باتیں تھی اس کے اوپر غور نہیں کرتے، ہم الفاظ سے کھیلتے ہیں، لوگ ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اس لیے میں نے آپ کو یاد کروایا کہ یہ بھی کلپ تھا، یہاں سے فیصلہ آیا تھا. یہ بھی یاد رکھیں، سب سے اہم خبر یہی تھی یہ جو خبریں تھیں ان کے اندر. بہرحال ایک چھوٹا سا کلپ اور. اب یہ جائے گا 310 روپے کا پیٹرول، یہ جائے گا 270 روپے پہ. سو تیاری کر لیں. سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے. جی، اس غلیظ خنزیر گندے بندے کو میں چاہتا ہی نہیں کہ میری اسکرین پہ لے کے آؤں، لیکن اس لیے لایا ہوں، اس لیے سنایا کہ یہ جو شور شرابہ، مہنگائی، ادھر ادھر باتیں ہو رہی ہیں. جو انڈیا نا ہمارا ہمسایا، وہ قرضے میں ہم سے بہت آگے ہے، ہم اس سے قرضے سے بہت پیچھے ہیں. بنگلہ دیش سے بھی مہنگائی تو ہم گنا دیتے ہیں کہ وہاں پہ مہنگائی ہم سے جناب کم ہے تو ہماری زیادہ ہے، تو یہ بھی بتاؤ کہ ان کا قرضے میں مجھ سے زیادہ ہے. بہرحال قرضہ لینے سے ملک مر نہیں جاتے، لیکن قرضہ لے کے مس یوز کرنے سے ضرور اس سے کافی گڑبڑ ہوتی ہے. یہ جو شور شرابہ ہو رہا ہے مہنگائی پہ، یہ مہنگائی تھی جناب. یہ ہے آپ کا مہنگائی کی وجوہات، جہاں سے مہنگائی ابھی تک سنبھل نہیں رہی. اور طریقہ سب سے بڑا، قرضہ کھا کے ایک اینٹ لگائے بغیر صرف بکواس کر کے، تو ابھی تک بکواسیات جاری ہیں. اور کون کون سے جرائم ایسے وہ تاریخی جرائم ہیں جو انہوں نے نہیں کیے اس بندے نے، تو قانون اور پونڈ اور سارے اس کے ساتھ شروع سے لے کے یہاں تک بھی آ گئے ہیں. جب یہ ہر بندے نے دنیا پہ آیا جس نے اسے چلے جانا ہے، جب اس کا آخری ٹائم آئے گا نا، یہ پونڈوں کو بھی بہت گالی نکالے گا کہ اگر تم نے مروایا. جن لوگوں نے اس کو وہ جیسے کہتے ہیں ریس میں، وہ کہتے ہیں جیت گئے، وہ بڑی بات ہے یار، کوئی بندہ دوڑ نہیں سکتا تھا، ریس لگی تھی جیت گیا. انہوں نے کہا تو کیسے یار بھاگ لیا، تو کوئی پریکٹس بھی نہیں تھی، کیسے جیتا ہے؟ کہتے ہیں ریس کو چھوڑو بھی، اب تو میرے پیچھے کتا کس نے لگایا تھا. بہرحال دوستوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم اس سے شور کرتے رہیں گے جب تک ہماری سانس میں سانس ہے، ہم لگے رہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.